अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पाकिस्तान अफेयर्स के साथ मैं राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार और मेरे साथ एजाज सैयद आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, इन दिनों पाकिस्तान के सियासी फिजा में जो बुशरा बीबी हैं, इमरान खान साहब की जो अहलिया हैं और उनकी जो एक मुबीना दोस्त हैं फरा उर्फ गोगी, इनका बहुत चर्चा है और बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं सामने। खान साहब कहते थे कि वो घरेलू खातून हैं, उनको सियासत में ना घसीटा जाए। फिर एक उनकी ऑडियो लीक आ गई जिसमें वो गद्दारी के फतवों के हवाले से बात करती और बयानिया के हवाले से बात करती, डॉक्टर इस्लाम को डायरेक्शन दे रही थी। तो एक बार फिर वो मौजूद बहस बन गई और फिर मुख्तलिफ किस्म की इंक्वायरियां भी चल रही हैं इस हवाले से। लेकिन एजाज सैयद ने एक खबर अचानक दी और आज ही उन्होंने ट्विटर पे ट्वीट किया, तो हमने कहा कि चलें इनसे बात कर लेते हैं कि ये सारा मामला क्या है। एजाज सैयद बताइएगा कि ये आपने एक बहुत बड़ी स्टोरी ब्रेक की है कि बुशरा बीबी की गिरफ्तारी का इम्कान आपने जाहिर किया है, ये सारा क्या मामला है? अरे साहब, ये गिरफ्तारी होगी तो उस वक्त बड़ी खबर होगी। अभी तक तो मेरी जो इतला ये है कि बुशरा बीबी के खिलाफ जो घेरा है वो तंग किया जा रहा है। दरअसल ये घेरा तो इमरान खान के गिर्द है जिसको तंग किया जा रहा है। बुशरा बीबी इसमें इस तरह से आ रही है कि फरा गोगी या गोगी उनके नाम उर्फियत है। फरा के खिलाफ जो तहकीकात हो रही हैं, जो बुशरा की बहुत करीबी दोस्त थी और वही एक अहम शख्सियत के एतबार से वो और उनके जो शोहर हैं एहसन इकबाल गुजर, वो पंजाब में सारे अमूर चला रहे थे। तो जो तहकीकात फरा के हवाले से हो रही हैं उनमें बुशरा बीबी प्रॉप अप कर रही है मुख्तलिफ चीज़ों से। बुशरा और फरा का जो रिलेशन है वो एक तो दोस्ती और ताल्लुक का रिलेशन है। फरा उन्हें अपनी बेटी भी बहन भी कहती हैं, बुशरा उन्हें फरा को अपनी बेटी और बहन भी कहती हैं, बच्ची कहती हैं। जी बच्ची भी कहती हैं। लेकिन ये जो है मॉनेटरी जो ताल्लुक है उसके भी कुछ चीजें मिली हैं FIA के पास भी और पंजाब की एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट है उसके पास भी हैं। और जाहिर है जो हमारे खुफिया इदारे हैं वो भी इसके ऊपर कुछ ना कुछ काम कर रहे होंगे और वो भी ये बाहमी कोलैबोरेशन भी शायद किसी लेवल पे होगी, मेरे इल्म में नहीं है जो। तो इनके पास कुछ चीजें ऐसी आई हैं जिसमें एक मॉनेटरी रिलेशनशिप जो है, फाइनेंशियल कनेक्शन या बेनिफिट जो है एक दूसरे को, वो भी सामने आते हैं। अब उनकी लीगल वैल्यू को इवेल्युएट किया जा रहा है कि उनकी क्या लीगल वैल्यू है कि अगर वो कोर्ट ऑफ लॉ में जाएंगे तो क्या किस तरीके से उनको साबित किया जा सकेगा या नहीं किया जा सकेगा। क्योंकि ये इवेल्युएशन इसलिए भी जरूरत होती है क्योंकि खाली आप कोर्ट को ही जवाब दे नहीं होते, आपने ये केस बाद में लोगों के सामने भी पेश करना है। लोगों की, आवाम की भी एक अदालत है। मैंने और आपने भी आके बैठ के जो भी एविडेंस गवर्नमेंट लेके आती है उसको इवेल्युएट करना है। अगर वो दुरुस्त हुई तो ठीक कहेंगे, अगर ना दुरुस्त हुई तो उस पर हम तनकीद करेंगे। तो ये अभी इस स्टेज में है, अभी को फॉर्मल जिसे कह रहे हैं कि कल ही वो गिरफ्तार हो जाएंगे ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन अगर उस स्टेज से क्लैरिटी हो जाती है तो बुशरा जो है वो गिरफ्तार हो सकती हैं और बिल्कुल हो जाएंगी इन दैट केस। लेकिन कुछ जंप्स भी हैं। जंप ये है कि जो मौजूदा हुकूमत में जितने भी लोग आपको नजर आ रहे हैं या मौजूदा हुकूमत का जो चेहरा है आप देख रहे हैं या मौजूदा हुकूमत आपको विजिबल नजर आ रही है, तो वो सिविलियन एक कंधा है, वो है राना सनाउल्लाह का कंधा। तो मौजूदा हुकूमत इसलिए शायद नजर आती है कि इस के पास अगर कोई सिविलियन कंधा मौजूद है जिसने इसको सहारा दिया, वो राना सनाउल्लाह है। और जाहिर है राना सनाउल्लाह की पिक्चर में है ये सारी बातें कि फरा क्या अलेजिडली जो करप्शन कर रही थी वो क्या थी, फरा का और बुशरा का क्या ताल्लुक था, ये सारी चीजें राना सनाउल्लाह के इल्म में है। और साथ ही साथ जो दीगर इदारे हैं FIA के सरबराह उनके भी इल्म में है, एंटी करप्शन पंजाब उनको भी इन्वॉल्व किया गया और इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है उसके पास भी ये मालूमात है। और श्योरली ये मालूमात मेरा नहीं ख्याल कि ISI से भी छुपी हुई होंगी उनके पास भी। तो ये सारा एक चक्कर है जिसकी वजह से अगर ये चीजें प्रूफ होती हैं तो वो जरूर गिरफ्तार होंगी। दूसरी बात ये है कि जो बुशरा बीबी है, बुशरा बीबी का नाम बहुत सारी चीजों में आ चुका है, आपको भी पता है और मुझे भी पता है। बुशरा बीबी के हवाले से जो पहला जो जिसे कहते हैं ना कि जो पहले आईब्रोज उठे थे, वो बुशरा बीबी ने आज से 2-2.5 साल पहले एक रिपोर्टेडली मलिक रियाज हुसैन साहब से एक हीरे का हार जो है वो लिया था। और इस बात की इतलात, मेरी इतलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को जो
خفیہ ادارے ہیں یا سیکیورٹی کے ادارے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ ہے یا جو بھی کہہ لیں، انہوں نے بھی دی تھی. اور اس بات پہ بشرا بی بی کو بہت غصہ آیا تھا، اور بشرا بی بی نے ایک اہم شخصیت سے ایک بھری محفل میں جا کے عمران خان صاحب کی موجودگی میں شکایت کی تھی کہ آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، یا مجھ پہ آپ مجھے بہن بھی کہتے ہیں اور مجھے دیکھ رہے ہیں. تو یہ بھی ہوا، یہ 2-2.5 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں. تو بعد میں آپ کو پتا ہے کہ کچھ ایک آڈیو بھی آئی جس میں ملک ریاض حسین کی بیٹی گفتگو کر رہی ہے ملک ریاض سے کہ وہ فرح کو کچھ خریداری کر کے دے رہی ہیں، سونے اور ہیرے کی کوئی خریداری ہے، اور پھر وہ فرح کہہ رہی ہے کہ نہیں، بشرا جو ہے وہ تو زیادہ سونے زیادہ کیرٹ کا ہیرا چاہتی ہیں. تو یہ باتیں آئی ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ کچھ ہے نہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن ان کی لیگل ایویلویشن جو ہے وہ بہت ضروری ہے. بشرا بی بی کی ابھی تک جو چیزیں سامنے آئی ہیں، ایک تو یہ حال ہی میں آنے والی جو آڈیو ہے، یہ جو بیانیہ بنانے والی ڈاکٹر سلان والی آئی، پھر یہ ہیروں والی جو بات آپ نے کی یہ ان کا ذکر آیا، پھر وہ جس شخصیت سے گلا کیا گیا وہ ذکر آیا، پھر یہ جو ایک یونیورسٹی الخیر کون سی یونیورسٹی ہے جو جس کی بھی زمین کا ایشو بنا، ملک ریاض نے جو ٹرانسفر کی زمین، یہ وہ چیزیں جو بشرا بی بی کے حوالے سے سامنے آ رہی ہیں، جن میں انکوائری ہو رہی ہوگی اور شاید اسی کی اطلاعات آپ تک پہنچی ہوگی. لیکن یہ ساری چیزیں بنیادی طور پر تو اس وجہ سے ہے نا کہ وہ عمران خان صاحب کہہ رہی ہیں. تو کیا یہ جو بشرا بی بی کے خلاف اگر کوئی کارروائی ہوتی ہے تو کیا یہ لیڈ کرے گی عمران خان صاحب تک اور ان کے خلاف کارروائی ہونے کا کوئی امکان ہوگا؟ عمران خان صاحب تک بھی لیڈ کر سکتی ہے، لیکن میں ایک اور تھوڑا سا پکچر اور آپ کو تھوڑی سی کلیئر کر دوں. خالی بشرا بی بی اور فرح نہیں ہے اس میں. جو ایسٹس دیکھے جا رہے ہیں، بشرا بی بی کے جو سابق شوہر ہیں خاور مانیکا، اور بشرا بی بی کے جو بچے ہیں، ان کے عزیز اقارب ہیں، ان کے ایسٹس کے اوپر بھی کچھ سوال اٹھے ہیں. اور ظاہر ہے اگر وہ ایسٹس کے اوپر وہ سوال اٹھے ہیں، اگر ان کے کوئی کرپشن پروسیڈ ہے، اس کو دیکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو وہ چیزیں بھی لیڈ کریں گی بشرا بی بی کے اوپر. اور ظاہر ہے عمران خان کے اوپر بھی ظاہر سوال اٹھیں گے، لیکن میرا نہیں خیال کہ گورنمنٹ عمران خان کو گرفتار کرنا چاہتی ہے. وہ عمران خان صاحب کو ایگزیکٹلی وہی میڈیسن دینا چاہتی ہے جو عمران خان صاحب نے میڈیسن استعمال کی تھی آصف علی زرداری کی بہن فریال تالپور کو گرفتار کر کے، یا نواز شریف کی بیٹی مریم کو گرفتار کر کے، اور نواز شریف کی اہلیہ جو کلثوم نواز ہے ان کے اوپر بہتان تلاشی کر کے. تو ایگزیکٹلی یہ وہ سچویشن ہو رہی ہے، وہ منظر نامہ بن رہا ہے جو کہ عمران خان صاحب نے آج سے کچھ عرصہ پہلے جب وہ اقتدار میں تھے انہوں نے تشکیل دیا تھا. ایک آخری سوال وہ یہ کہ آپ چونکہ سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، ٹچ ہیں، ساری انکوائریز جو ہیں ان سے بھی آپ کو کافی حد تک آگاہ ہیں. آپ کے خیال میں جو بھی فیصلہ ہوگا ان کی گرفتاری ہونی ہے یا نہیں ہونی، یہ کب تک کتنے ہفتے لگیں گے یا کتنے دن لگیں گے، کیا ایکسپیکٹیشن؟ دیکھیے اگر گرفتاری ہونی ہے تو اگلے میرے خیال میں 3 سے 4 ہفتوں میں اس بات کا فیصلہ ہو جائے گا، اور شاید اس پہ 3-4 ہفتوں میں عمل درآمد بھی ہوگی. اور اگر یہ ڈیلے ہوا تو اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو فیصلہ ہے وہ رانا ثناء اللہ نے نہیں کرنا، فیصلہ کرنا ہے شہباز شریف صاحب نے. اور شہباز شریف کا جو فیصلہ ہے وہ لندن میں نواز شریف، لاڑکانہ میں کراچی میں آصف علی زرداری اور MQM، اور اسی طرح مولانا فضل الرحمان، ان تمام لوگوں کی مشاورت سے ہی ہوگا. بہت بہت شکریہ اعزاز سید. ناظرین، آپ نے اعزاز سید نے جو آج ایک ایکسکلوزیو سٹوری دی ہے اس کے حوالے سے تفصیلات جانی. انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں بھی ہم اس طرح کے مزید موضوعات لے کر آتے رہیں گے. اور آج عید کا دن ہے، ہماری طرف سے عید مبارک بھی قبول فرمائیے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.